अस्सलाम वालेकुम दोस्तों पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि चीन पाकिस्तान का दोस्त है और जब भी पाकिस्तान पर कोई बुरा वक्त आया चीन ने खुले दिल के साथ पाकिस्तान की मदद की। यही वजह है कि पाकिस्तानियों को चीन और चीनी लोगों से बेहद मोहब्बत है। लेकिन चीन का एक ऐसा चेहरा भी है जिसे हम आज तक नहीं जान पाए। पाकिस्तान के साबिक सदर रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ ने कहा था कि आलमी सियासत में ना तो ताल्लुकात में दोस्तियां होती हैं और ना ही दुश्मनियां, सबके अपने अपने मफादात होते हैं। अगर परवेज मुशर्रफ की इस बात को मद्देनजर रखकर चीन का दूसरा रुख देखा जाए तो हमें चीन का इंतहाई भयानक चेहरा नजर आता है। हो सकता है कि मेरे कुछ दोस्तों को ये बात नागवार गुजरे और मेरी ये बात इनको साजिश लगे, लेकिन ऐसा नहीं है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको असल हकाइक का पता चलेगा। कुछ मिनट के लिए भूल जाते हैं कि चीन हमारा सबसे प्यारा दोस्त है। चीन और चीनियों का दूसरा रुख देखने की कोशिश करते हैं। हम वन बेल्ट वन रोड, जिसका नाम हाल ही में तब्दील करके बेल्ट इन रोड रखा गया है, जिसके तहत गवादर और सी पैक यानी चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहा है। हम ये भी बताएंगे कि दुनिया के हालात को इंतहाई बारीकी से देखने वालों ने दुनिया भर को खबरदार किया है कि किस तरह इस दुनिया के इस सबसे बड़े मंसूबे से कई ममालिक चीन के गुलाम बनकर रह जाएंगे और चीन इन तमाम मालिक का आका बनकर इन पर न खत्म होने वाला कब्जा बरकरार रखेगा। लेकिन इससे पहले चीनियों की तरफ से कुछ ऐसी चीजें आपके सामने रखेंगे जिससे आपके सामने चीनियों का वो चेहरा भी सामने आएगा जिससे शायद आज तक आप वाकिफ न थे। सबसे पहले चीन में बसने वाले मजलूम मुसलमानों की बात करते हैं जिनके बारे में कोई नहीं बात करता। 3 और 4 जून 1989 को रूनुमा होने वाले इस वाक़े के ऐनी शाहिदीन आज भी दुनिया में मौजूद हैं। जब चीन की हुकूमत के खिलाफ बीजिंग शहर के मशहूर चौक पर तलबा ने मुजाहिरा किया था जो इनका कानूनी हक था, तो चीन की फौज ने हुकूमत के इशारे पर बंदूकों और टैंकों के जरिए पुरअमन मुजाहिरा करने वाले अपने ही मुल्क के हजारों तलबा को मौत के घाट उतार दिया। अगर गैर सरकारी अदाद शुमार को तस्लीम कर दिया जाए तो चीन में मौजूद मुसलमानों की तादाद मिस्र की आबादी से भी ज्यादा होगी, जो तमाम अरब ममालिक में आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है। 1949 में चीन में कम्युनिस्ट पार्टी के इक़्तिदार में आने के बाद से चीन खासकर मशरकी तुर्किस्तान में मुसलमानों की मजहबी आज़ादी पर पाबंदी आयद कर चुका है। इनके दीनी इदारों को बंद कर दिया, मसाजिद फौज की रिहाइशगाहें बना दी गई, इनके इलाकाई जुबान को ख़त्म करके चीनी जुबान इन पर थोप दी गई, शादी वगैरह से मुतल्लिक तमाम मजहबी रसूमात पर पाबंदी आयद कर दी गई। कम्युनिस्टों का एक ही हदफ रहा है कि कुरान करीम की तालीम को बंद किया जाए। चीन के मुसलसिल मुजालिम के बावजूद इस इलाके के मुसलमान अपनी हद तक इस्लामी तालीमात पर अमल करने की कोशिश करते रहे हैं। 1966 में जब मुसलमानों को काशगर शहर में ईद उल अज़हा की नमाज पढ़ने की कोशिश की तो चीन की फौज ने एतराज़ किया और गोलियां बरसाकर हजारों मुसलमानों को शहीद कर दिया, जिसके बाद पूरे सूबे में इनकलाब बर्पा हुआ और चीन की फौज ने हस्बे रवायत मुसलमानों का कत्लेआम किया, जिसमें तकरीबन 75,000 मुसलमान शहीद हुए। लाखों अफराद को अब तक कत्ल किया जा चुका है। हाल ही में ये फरमान जारी हुआ है कि मुसलमान अल्लाह की किताब को और नमाज पढ़ने के लिए जाए नमाज को भी इनके हवाले कर दें, यानी अपने घर में इनफरादी इबादत भी न करें, जो कि आलमी कवानीन के भी सरासर खिलाफ है। इस वक्त चीन में बड़ी तादाद लामज़हब लोगों की है, यानी वो कहते हैं कि कुत्ते बिल्ली और बंदर की तरह इंसान की पैदाइश का भी कोई मतलब नहीं, यानी जो चाहे जिस पर जुल्म करे, जो चाहे जिसका माल चुराए, जो चाहे जिसको नाहक कत्ल कर दे। मरने के बाद कोई दूसरी जिंदगी नहीं, इसलिए इसकी कोई पकड़ नहीं होगी। चीनी सूबे संज्ञान के इलाकाई हुकूमत ने लाखों मुसलमानों के लिए कायम करदा हरासती कैंपों को कानूनी हैसियत भी दी है। वहाँ तकरीबन 1 मिलियन अकलीती मुसलमान ऐसे हिरासती कैंपों में बंद हैं जिन्हें तरबीती मराकज़ का नाम दिया जाता है। इसके साथ हम आपको ये भी बता दें कि अगर पाकिस्तान में किसी बच्चे से भी आप पाक चीन दोस्ती के बारे में पूछा जाए तो वो बड़े फख्र से आपको पाक चीन दोस्ती के बारे में बताएगा। लेकिन आपको ये जानकर शायद हैरानगी होगी कि चीन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चीन में आपको ऐसे बेशुमार अफराद मिलेंगे जो इस दोस्ती से न सिर्फ वाकिफ हैं बल्कि वो पाकिस्तान का नाम तक नहीं जानते। जो लोग चीन में रहते हैं या वहां से होकर आए हैं, अगर वो इस बारे में आपसे मालूमात शेयर करें तो आपको बेहतर अंदाजा हो जाएगा।
اس کے علاوہ پاکستان میں کچھ چینیوں کی غنڈہ-گردی بھی آپ نے دیکھی ہوگی۔ کچھ عرصہ قبل چین کے کچھ لوگوں نے پاکستانی پولیس کی گاڑی پر چڑھ کر نہ صرف غنڈہ-گردی کی تھی بلکہ پاکستان کے جھنڈے کی بے حرمتی بھی کی تھی۔ اس کے علاوہ حال ہی میں کچھ چینی باشندوں کی ویڈیوز بھی پاکستان میں تہلکہ مچا چکی ہیں جو پاکستان سے لڑکیوں کو اغوا کر کے چین بھیج رہے تھے۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بتایا، کچھ باریک بین تجزیہ نگاروں نے اس بارے میں چند ہولناک انکشاف کیے ہیں۔ چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے سے متعلق یہ تنقید کی جاتی ہے کہ چین اس منصوبے کو اپنی سیاسی، اقتصادی اور عسکری قوت کو پھیلانے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اس سے ترقی پذیر ممالک اس کے قرضہ تلے دب جائیں گے۔ اس تنقید کی وجہ سے چین کے اس منصوبے کے لیے ون بیلٹ ون روڈ کی جگہ بیلٹ اینڈ روڈ کا نام استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ ماہرین کے مطابق کئی ممالک جو اس منصوبے کا حصہ بھی ہیں وہ کچھ احتیاط سے کام لے رہے ہیں، اور اس سلسلہ میں سری لنکا کی مثال دی جاتی ہے کہ سری لنکا اس صورتحال کا پہلا شکار ہوا ہے جب اسے 2017 میں اپنی ایک بندرگاہ کا پورا کنٹرول چین کے ہاتھ میں دینا پڑا کیونکہ سری لنکا بیرونی قرضہ وقت پر نہیں لٹا سکا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چین نے پاکستان کو بھی قرضہ دیا ہے، شاید مستقبل میں پاکستان مزید قرضہ بھی لے، لیکن چین سے قرضہ لینا انتہائی گھاٹے کا سودا ہے کیونکہ IMF کی سود کی شرح بہت کم ہوتی ہے جو کہ 1% تک ہے۔ وہ قرضوں کی ادائیگی کے لیے 4 سال کی چھوٹ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ مختلف صورتحال کو دیکھتے ہوئے ان قرضوں کی واپسی کا عرصہ بھی بہت لمبا ہوتا ہے جو کہ 10 سے 20 سال تک ہوتا ہے۔ اس کے برعکس چینی قرضے 4.5% سے 8% تک جاتے ہیں۔ ان میں صرف 1 سال کی چھوٹ ہوتی ہے اور قرضوں کی ادائیگی کا عرصہ بھی بہت کم ہوتا ہے، اس لیے چینی قرضہ بہت مہنگا پڑتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب سری لنکا نے چین سے قرضہ لیا اور وقت پر ادا نہ کر سکا تو ان کو اپنی بندرگاہ چین کے حوالے کرنا پڑی۔ اب بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کے حوالے سے بھی معاشی ماہرین اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ اس منصوبے کے تحت ترقی پذیر ممالک بھی بھکاری بن جائیں گے اور وہ چین سے قرضہ لیں گے، اور جب وقت پر قرضہ ادا نہ کر سکیں گے تو چین ان کے اثاثوں پر قبضہ کر لے گا۔ بیجنگ میں ہونے والے بیلٹ اینڈ روڈ فورم کے اجلاس میں چین نے مزید سرمایہ لگانے کی بجائے مشترکہ ترقی پر بات کی ہے اور اس ملٹی بلین ڈالر منصوبے پر کی جانے والی تنقید اور شکوک و شبہات کو دور کرنے پر توجہ مرکوز کی ہے۔ چین کے صدر نے خطاب میں کہا کہ چینی کرنسی کی قدر میں کمی نہیں لانے دیں گے اور اس کا استحکام یقینی بنائیں گے، اور چین پڑوسی بھکاری بناؤ جیسی پالیسی پر یقین نہیں رکھتا اور یہ چین کی پالیسی ہرگز نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بیلٹ اینڈ روڈ کوئی امتیازی کلب نہیں ہے، اس میں صرف چین کا مفاد نہیں بلکہ اس کے تمام شرکاء کا فائدہ ہوگا، کیونکہ چین اپنے ساتھیوں کے ساتھ مسلسل مشاورت، ہم آہنگی اور شفافیت پر یقین رکھتا ہے۔ چینی صدر کی بات میں کتنی سچائی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اس کے علاوہ ہمیں چین کے ساتھ دوستی اور بھی آگے بڑھانی چاہیے، لیکن اس معاملے میں بہرحال پاکستان کو احتیاط کی ضرورت ہے، اور پاکستان کے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی یہ بات ضرور یاد رکھنی چاہیے کہ انٹرنیشنل سیاست میں مفادات ہوتے ہیں، دوستیاں نہیں ہوتی۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں۔ اس کے متعلق اگر کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔